मसीह में मेरे भाई और बहनों, ज़रा सोचें कि अगर आज यीशु मसीह खुद हमारे चर्चिस में आएँ तो क्या वो सिर्फ हमारी इबादत, हमारी दुआओं और हमारे मसीही गीतों को देखें और सुनेंगे, या कि वो किसी ऐसी पोशीदा चीज़ या रस्म व रवाज की निशानदही करेंगे जिसे हमने मामूली समझ लिया है, लेकिन जीसस उससे नफ़रत करते हैं और जिसके बारे में मकाशवा 2 बाब में लिखा है। वो तालीम जो कलीसियाओं के अंदर मौजूद थी, जो लोगों को आसान रास्ता दिखाती थी और देखने में बिल्कुल ठीक लगती थी, लेकिन हकीकत में वो कलीसियाओं को खुदा से दूर ले जा रही थी। और उस तालीम का नाम है निकोलावियों की तालीम। और हैरत की बात यह है कि ये सिर्फ माजी की कहानी नहीं है, बल्कि ये आज भी ज़िंदा है और लोगों के ईमान को कमज़ोर कर रही है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि निकोलावी कौन थे, उनकी तालीम क्या थी और यीशु उसके ख़िलाफ़ क्यों थे, और सबसे अहम बात ये कि कैसे हम खुद को इस धोखे देने वाली तालीम से बचा सकते हैं। इसलिए इस पैगाम को आखिर तक ज़रूर सुनें, क्योंकि आखिर में हम एक ख़ास दुआ करेंगे जो कि हमारी रूहानी आँखें और कान खोल देगी, ताकि हम अपने ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें। अजीज़ों, निकोलावियों के बारे में मकाशवा 2 बाब में यीशु 2 कलीसियाओं से बात करते हैं। उसकी 6 आयत में वो अफसस की कलीसिया से कहते हैं, लेकिन तुझ में ये बात तो है कि तू निकोलावियों के उन कामों से नफ़रत करता है जिनसे मैं भी नफ़रत करता हूँ। और फिर उसकी 15 और 16 आयत में यीशु परगमन की कलीसिया से कहते हैं, तेरे यहाँ ऐसे लोग भी हैं जो निकोलावियों की तालीम पर अमल करते हैं, लिहाजा तौबा कर, वरना मैं जल्द ही तेरे पास आऊँगा और अपने मुंह की तलवार से उनके साथ लड़ूंगा। अब सवाल ये है कि ये ऐसी क्या तालीम थी कि जिसकी यीशु ने सिर्फ मुखालफत ही नहीं की, बल्कि उसके लिए बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए कि मैं इससे नफ़रत करता हूँ। तो उसके लिए हम मकाशवा 2 बाब की आयत 14 में पढ़ेंगे, जहाँ यीशु परगमन की कलीसिया से कहते हैं कि मुझे तुझसे चंद बातों की शिकायत है, यानी ये कि तेरे यहाँ बास ऐसे हैं जो बलाम की तालीम को इख्तियार करते हैं, जिसने बालाक को सिखाया कि इसराइल के आगे ठोकर खिलाने वाली चीज़ रखे ताकि वो बुतों की कुर्बानियाँ खाएं और हराम कारी करें। यहाँ पर निकोलावियों की तालीम को बलाम की तालीम के साथ जोड़ा गया है, जिसका जिक्र हम पुराने अहदनामे में भी पढ़ते हैं। और इससे साफ ज़ाहिर होता है कि निकोलावियों की तालीम भी यही 2 बड़ी बातें सिखा रही थी। नंबर 1 ये कि बुत परस्ती में शमूलियत, और नंबर 2 ये कि जिनसी बेरारवी। चूँकि याकूब अपने ख़त के 4 बाब में कहते हैं कि दुनिया से दोस्ती रखना खुदा से दुश्मनी करना है, जबकि निकोलावियों की तालीम का मतलब था बुत परस्ती या दुनियावी निज़ाम के साथ समझौता करना, रूहानी आज़ादी का गलत इस्तेमाल करना। यीशु इस तालीम के ख़िलाफ़ इसलिए थे कि ये खुदा के हुक्मों को तोड़ने की तरगीब देती थी, कलीसिया को रूहानी तौर पर आलूदा करती थी, बुत परस्ती और गुनाह को जायज़ ठहराती थी
اس لیے یسوع نے کلیسیاؤں کو خبردار کیا کہ وہ اس تعلیم کو رد کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ تعلیم آج بھی موجود ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہاں، وہ آج بھی کلیسیاؤں، سوشل میڈیا اور حتیٰ کہ ہمارے اپنے ایمان میں خاموشی سے داخل ہو چکی ہے۔ ہم انجانے میں وہ سب کرتے ہیں جو خدا کے حکموں کے خلاف ہے۔ اس لیے یسوع ہم سب سے لوکا 6 باب میں یہ کہہ رہے ہیں کہ تم کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو اور میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے؟ کیونکہ ہم بھی نکولاویوں کی طرح بڑے فخر سے اپنے منہ سے اعلان کرتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں، لیکن ہماری زندگی ویسے کی ویسی ہی ہے، یعنی ایمان بغیر تبدیلی اور اعمال کے۔ اس لیے عزیزو، آئیے ہم اپنے آپ کو اس تعلیم سے بچانے کے لیے اپنے قادر مطلق خداوند خدا سے روح القدس کی مدد اور رہنمائی کی دعا کریں گے کہ خدا کا پاک روح ہماری روحانی آنکھوں اور کانوں کو کھول دے تاکہ ہم سچ اور جھوٹ میں فرق کو جان اور پہچان کر یسوع کے حکموں پر عمل کر سکیں۔ آئے آسمانی باپ، آج ہم اپنے دلوں کو آپ کے سامنے کھولتے ہیں اور اپنی روحوں کو آپ کے کلام کی روشنی میں جانچنے کے لیے پیش کرتے ہیں، کیونکہ آپ ہمارے دل کے خیالوں اور ارادوں کو جانتے ہیں۔ آج ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ آپ ہمیں نکولاویوں کی تعلیم سے محفوظ رکھیں۔ اے خداوند، اگر ہمارے اندر گناہ کرنے کو معمولی سمجھنے کی سوچ پیدا ہو گئی ہے، اگر ہم نے اپنی کمزوریوں کو بہانہ بنا کر دنیا کے ساتھ سمجھوتا کر لیا ہے، اگر ہم نے خاموشی سے ایسی چیزوں کو قبول کر لیا ہے جنہیں آپ رد کرتے ہیں، تو ہمیں معاف کر دیں۔ آپ یسوع کے نام سے ہمارے ضمیر کو پھر سے زندہ کر دیں، ہماری روح کو جگا دیں، ہماری آنکھوں کو کھول دیں تاکہ ہم جھوٹی اور دھوکے کی تعلیم میں فرق جان اور پہچان سکیں۔ پیارے یسوع، ہمیں ایسی زندگی سے بچائیں جس میں ہونٹوں پر آپ کا نام ہو مگر دل دنیا سے جڑا ہو۔ ہمیں ظاہری دینداری سے آزاد کریں اور حقیقی توبہ عطا فرمائیں۔ ہمارے گھر صرف رہنے کی جگہ نہ ہوں بلکہ آپ کی عبادت کے گھر ہوں۔ ہماری زندگی صرف کامیابی کی کہانی نہ ہو بلکہ آپ کے جلال کی گواہی ہو۔ اے باپ، جہاں نکولاویوں کی روح خاموشی سے داخل ہوئی ہے، وہاں اپنے پاک روح کی آگ بھیج دیں۔ جہاں سمجھوتا آ گیا ہے، وہاں اپنی سچائی قائم کریں۔ ہمیں ایسا ایمان دیں جو صرف لفظوں میں نہیں بلکہ آپ کے حکموں پر عمل کرنے سے ظاہر ہو۔ ہم یہ دعا مانگتے ہیں اپنے نجات دہندہ، اپنے بادشاہ اور اپنے مقدس خداوند خدا یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے، آمین۔ عزیزو، اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ جیسس کی روشنی پوری دنیا میں پھیل جائے
اور ہر ایک زبان یہ اقرار کرے کہ یسوع ہی زندہ خداوند خدا ہے اور ان کے حکموں پر عمل کرنا ہی سچی اور حقیقی عبادت ہے۔ خدا کا پاک روح ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو اور ہر قدم پر آپ کی حفاظت اور رہنمائی کرے، یسوع کے نام میں آمین۔